अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल रजुलुन मुअमिनुन मिन आलि फ़िरऔन यक्तुमु ईमानहु अल-आया। ददीज़ेन बयान द रजुल मोमिन शुरू कई और यकीनन माता तबकिदा यो दर्स दे चिसड़े पखपल नरी नु मरगरी हम वल्ला अल्लाह नरान वर्कई। मूसा अलैहिस्सलाम नरो अल्लाह वल्ला मरगरे हम नर वर्को रजुल मोमिना। फिरौन ददद मर्ग मंसूबा जोड़ोला दगा रजुल मोमिन पासिद अगुई ते खबर शुरू करी। उलमाए तफसीर वही चिदा रजुल मोमिन द फिरौन द त्रज़वे के दो बाकी अल्लाह आलम अल्लाह पे बखप हुई। नु कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ाल रजुलुन मुअमिनुन रजुल मोमिनुन मिन आलि फ़िरऔन द आल द फ़िरऔन द त्रज़वे अल्लाह आलम यक्तुमु ईमानहु। यो माना बजमंग शेख गुलाम हबीब सेब कोला अगब दकत सीगे एतबार से माना कोला अगब यक्तुमु ईमानहु चिपट सात अखपल ईमान लारा चिपट सात अखपल ईमान लारा। और यो माना बजमंग द पंजपीरी शेख कोला अल्लाह दे खसाती अल्लाह दे बुमर के खैर व बरकत वाचे नगो माना कोला। वक़ाल रजुल मुअमिन वैल रजुल मोमिन मिन आलि फ़िरऔन द आल द फ़िरऔन यक्तुमु ईमानहु ची मजबूतवी अखपल ईमान ला प बयान ची मजबूतवी अखपल ईमान प बयान सेवी अतक़्तुलूना आया वजन तासु रजुलन यौज़ान अन यक़ूल रब्बी अल्लाह चिवई रब में अल्लाह दे जुर्म दख का दे नूर से जुर्म निश्त दे पर सिर्फ दग खबर बांधे वजन अतक़्तुलूना आया वजन तासु रजुलन यौज़ान अन यक़ूल रब्बी अल्लाह चिदावई रब में अल्लाह दे रब में अल्लाह दे। अगर शायर हुई कना वी रकीबों ने जा के ताने मेरा पट लिखवाई कि अकबर नाम लेता है इस जमाने में खुदा का लाड़ा ताणों के रपूटू नो को छिदे वो सुन तो खुदे नुम याद है नो सकाई से हुई अन यक़ूला रब्बी अल्लाह वक़द जाअकुम औ तहक़ीक़ रागल दे तासोता बिल बय्यिनाति फ़वाज़िह दलाइल बांधे मिर रब्बिकुम द तरफ़ दरबस्तासुना खप वाज़िह दलाइल रागल ले अगोरा रजुल मोमिन अक शांति खबर कई लक संग ची अगर गवाह द यूसुफ अलैहिस्सलाम ची खबर को लगा ना व यकु काज़िबन औ कभी
दे दरोजन नुफालई कदिबू पस पदा सजा द दरोग दद वयकु स्वादिका औ कवि दे रिश्तिने युसिबकुम उबरसी तासुता बाद आगा अजाब यईदुकुम चियरई तासु दा वयकु कादिबन मखि वली हुई कचरी दा वेलवे कना ची वयकु स्वादिकना दुई पर शक के द ची खात दा मरगर है नो दा वयकु कादिबन मखि का और सोरते द मंग शेख बवी का ना ददी दासी मिसाल लकस्ता जुमात जी सोकरा गली और हक का खबर कई और दाखला वर तरा पासी तोरते सड़ा मुसाफर दे मेल मदे प्रेगे दे सोई वगबोर तकीदू कसम खबर इनु सईदा आ कौरान इनु ब्याबो सगूर नो दावस्त ए दागा यो किस्म मरस्त काय खुजान न जाहिर है चिरजी मरगरे पदी की सराज दे हिकमत ते नो दक्क शांति रजुल मोमिन उकड़ा सवई वयकु काज़िबन औ कवि दे दरोजन फालई पस पदादा सजा द दरोग दद औ कवि रिश्ती ने युसिबकुम उबरसी तासुता बाद आगा अजाब यईदुकुम चियरई तासु ब्या उलमा एतराज की चिद अब्बास वाले हुए नो ब्या जवाब वर्की चाहे दा बास बमाना द कुल दे बास बमाना द कुल या दुम जवाब दा वर्की ए दा बाजी चुई कना दा दफा द वहम लपारा कचरी दा वेलो ची ठूल अजाबुना अब ची खालक तानुम से बुई राजी होए नो दा बाजी पके दा गुई दा दफे द वहम लपारा हो या ला सबील तनजुल ए दा एतबार सारा चे गोरा मक्का वाय करिश्ती नहीं नो ब्या बदमानी अजाब राजी नो इन अल्लाह सर जवाब कई आया दे फिरौन ईमान रावड़े नो शेख द पंचपीर बवी इदखाल इलाही दे और शेख गुलाम हबीब से बवी ना दाद यो सवाल जवाब दे आया दे ईमान रावड़े हिदायत मंशवे नो दागे जवाब इन अल्लाह यकीनन अल्लाह करीम ला यादी तौफीक नवर कई मन आगा चाहता हुआ मुसरिफोन चागवी मुशरिक कज़्ज़ाब दरोजन नो फिरौन को मुशरिकुम और दरोजनुम लिहाजा हिदायत मंशवे नौ ईमानी नौ रावड़े सईदा जी ए उस मूसा उलाल लेखा रजुल मोमिन लिया दे तकरीरू न कई इतना नर सस्ता मरगरे वाला नर पैदा कई ब्या त खाली तमाशा का वखार बाग कई संग चिद शेखुल कुरान रहमहुल्लाह अल्लाह शागर्दान पैदा करबत ब्या गली गया नो त नर शा खाली बस नर शा नूर बकार ब्या हुई कई नोजगोर मूसा उलाड़ दे ए लिया दे रजुल मोमिन खबरें कई या कौमी ए कौमा लकुमुल मुल्क तासुला बादशाहीदा अल-यौम नन अरज़ ज़ाहिरीना ज़रा वरी पज़मका के फ़मयंसुरुना पसोबा इमदाद उकी जमंगा मिन बासिल्लाहि दाज़ाब दा अल्लाह इन जाना कराशी मंगता पवजा द कतल दद या पवजा द बेइज्जत दद पवजा द कतल दद या पवजा द बेइज्जत दद बांधे नो ब्या बसुक मनम चिस्ता सु इक्तिदार दे तासु द इक्तिदार पन शकी है जरवरी है खो कचरी द अल्लाह अजाब राशि ददपा बेइज्जती बाने या ददपा वजलू बांधे नो ब्या बदमंग सुख इमदाद की हो सुख ब्या जमंग इमदाद की का खबर अल्लाह ने जमंगा मरगरी जुए के नो वजन पके हो फिरौन चिपो जो चियरा देखो साखवा देखो लाड़ा नो फौरन फिरौन खबर शोरो कड़ा काला वैल फिरौन मा उरीकुम
इल्ला मा अरा, दो मानी दी, मा उरीकुम नखम तासुता इल्ला मा अरा, मगर आगा चीज़ विनमा, मगर आगा चीज़ विनमा। ए द्वेम माना मा उरीकुम ज़राई नदर को मा तासुता इल्ला मा अरा, सेवा द आगा रायना ची मा दर कड़ीदा, व मा अहदीकुम औ नखे मा तासुता इल्ला सबील रशाद, मगर लार द कामयाबी। उगोरा उस फिरौन अकबल दहरियत तुम लार द कामयाबी हुई। दा हर बातिल की दा यो मिजाज पुरोत थे चिदे अकबल लारे तसम हुई। ननुम मुशरिक तो गोरा अबू चिदक का कामयाबी दा, बिदती तो गोरा अबू चिदक का कार दे नूर सकार निश्तरे। नो ज़काइज़े हुई वमा अहदीकुम औ नखम तासुता इल्ला सबील रशाद, मगर लार द कामयाबी। अलितकान वाला हुई वी अर रशाद विदा पागजे कि यो सड़ी नुमो और अगर सड़े ढेर खसड़े हो नो फिरौन वर्तो हुई चिन्ह खेमता सुता मगर लार द रशाद। नो मंगुई दा खुरजुली मोमिनुम हुई अगो मुई जता सुदा लार खेमा फिरौन हुई सड़े यो दिया खबरी द्वार दी असल की दा इल्ला सबील रशाद एदा द रुशद न दे एदा दी माना द कामयाबी जता उस्ता गला रखेम ची द कामयाबी लारा था। ए ची संग दावी कना रजुल मोमिनु पर सिब्यारा पास ज़वान पैदा शे देवस चरत दिखलासी देशी वक़ाल अल्लज़ी उवी आगा ज़वान आमन ची ईमान इरा वड़े वो या कौमी ए कौमा इन्नी अखाफ़ु अलैकुम बेशक यरेगम पता सो बांधे मिसल यौम इल अहज़ाब पशान दरवाज़े दडलू बांधे। लफ्जी माना दादा पशान दरवाजी द डलो बांधे अहजाब ए डले। द्वेम माना वक़ाल अल्लज़ी उवी आगा ज़वान ची ईमान रावड़े वो या कौमी ए कौमा इन्नी अखाफ़ु बेशक यरेगम पता सो बांधे मिसल यौम इल अहज़ाब अज़ाबुन पशान द अज़ाब दरवाज़े द डलू बांधे। अल्लाह उस रजुल मोमिन रा पासोले मूसा तमाशा की उस खाली नर शाला बदल मरगरी राखी खा ब्या बतब दमाए अगू बकार कई अगुई बेकार कई बे इंशाअल्लाह नो ज़काइज़े हुई मिसल पशान दाग हालत कौमिन ऊहिन द कौम द नूह अलैहिस्सलाम व आद व समूद औ आदियान औ समूदियान वल्लज़ीना औ आगा कसान मिन बादिहिम चे रुस्तु दीनौ व मल्लाहु औ नदे अल्लाह युरीदु चे वारी ज़्याते लिल इबाद द अखपल बंदिगानो बांदी। अल्लाह ज़्याते न वाली दा चिमंग सकून दा जमंग वजदा वरना अल्लाह को अर्रहमान दे अर्रहीम दे अखो द बखने ला पारा बाना गुरी खो माता दासी जान क दासी चिसोवे ब्या वर्तली जा दे वया कौमी ए कौमा इन्नी अखाफ़ु बेशक यरेगमा अलैकुम पता सो बांधे अजाब दाग रोज़ी द चग़ी वहलून यौम तनाद अजाब दाग रोज़ी द चग़ी वहलून। ए कौमा मक्कवाई रजुल मोमिन पर मैदान तो सोलार दा गरज खींची तकरीरू न कया यौमा पागरज उब अगर जाए मुदबिरीना शाक उनकी मालकुम नबई तासुला मिन अल्लाह दा तरफ आदा अल्लाहना मिन आसिम सोक बच का उनके व मन युद्लिल्लाहु औ चाला चे अल्लाह गुमराह उसाती माना बदा के खा
दा माना बना के चिचाल अल्लाह गुमराह की ना ना उसाती और चाल चे अल्लाह गुमराह उसाती फमालहू पस निश्चद दलरा मिन हाद सोक लारा खुदुन के वलकद जाअकुम ए खबर शोरोकड़ा वस ए दनियामतुनु बांधे वलकद जाअकुम अलबत्ता तहकीक रागले तासोता यूसुफ अलैहिस्सलाम मिन कब्लु मक्कीद दीना बिल बय्यिनाति पदलाइल बांधे फमाज़िलतुम पस हमेशा वही तासो पशक्के मिम्मा दआगना चिरागले तासोता बिही पागे बांदी और तफसीरी मज़हरी हुई पसर आ गले फदुल्लाह मुखलिसीना लहुद्दीन पता का मसला आ गले और ब्या उलमाए तफसीर हुई द मूसा अलैहिस्सलाम पैदाइश क्यों का ना दा द यूसुफ अलैहिस्सलाम द वफात न 64 साल बाद शेवे दे 64 साल बाद मूसा अलैहिस्सलाम पैदा शेवे दे द यूसुफ अलैहिस्सलाम द वफात न पस 64 साल पस मूसा पैदा शेवे दे अल्लाहु आलम हत्ता तरदे पूरे इदा हलाका कला ची वफात शो यूसुफ अलैहिस्सलाम कुल तुम वे तासो लयबासल्लाहु हरगिज़ बा राउन अलीगी अल्लाह मिन बादी रुस्तो द यूसुफ अलैहिस्सलाम ना रसूला रसूला तासु बियार बाल को जियारा बल सुख बरानश शेखुल कुरान बवी कना चे ज्वंदे उमा तासु विश्ते उम पकाड़ो बांधे उसमें सला कोला वही द कबर कानी और यकीनन पेंडे शेखुल कुरान पर हवाले से शेख गुलाम हबीब से भी अल्लाह ते दुआलो बखी अगर भाई ये शैतान नहीं, ये अल्लाह वालों को पहले लोगों से मरवाता है, फिर बाद में इन्हीं अल्लाह वालों को लोगों के जरिए पुजवाता है। रुम्बे दखल को पजरिया बांधे दा अल्लाह वाला वजनी उगोर विदाय हुए उगोर विदाय बन कर उगोर ब्रा वाखलो पर सीधा टोपक नो ग्रश यागे पे वजनी नो चिमलसी नो ब्यावती ओ खो देखो रसीदा ले दे देखो पहुंचा हुआ दे नो ब्यावत सीधी तवाब शुरू की। ये पहले मरवाता है फिर बाद में पुजवाता है। शैतान पाली फ्लाम हो दे दुयम ब्या अरमान को चियरा सोक बल्ला राव ने लीगी गोरव अल्लाह उस राव लेगा ता सुदासी का वै दासी मकवाई का कद आले का दग आरंगे मोहर द गुमराह लगई अल्लाह मन हुआ पाग चा बांधी चागविया मुशरिफ उन मुशरिक मुरताब शक का उनके या लाल शक उनके या बल पशक्की अच्छा उनके लाला शक उनके बल पशक्की अच्छा उनके या क्लक शकी यरदा सोक देवे वी अल्लदीना दा आगा कसांदी युजादिलूना चे झगड़ा कई पायतुन दा अल्लाह के बगैर सुल्तानिन बगैर द दलीलना चिरागली दी दुईता कबुरा मक़तन डेरा द गटा झगड़ा दा इंदल्लाह पनिज द अल्लाह बांदी शेख पंजपीर बाबे मक़तन गुस्सा और शेख गुलाम हबीब से बाबे कबुरा डेरा घटा दा झगड़ा इंदल्लाह पनिज द अल्लाह बांदी व इंदल्लज़ीना औ पनिज द आगा कसानो बांदी आमनु ची मोमिनांदी कद आलिका दारंगी मोहर वही अल्लाह अला कुल्ल क़ल्ब पहर अज़र मुतकब्बिरन चाची इनकार करई जब सरकशा या जब सख्त
صحیح ده جی او بیا دا زړونه دا په قسمونو باندې دي منګه هغه شروع کې که تاسو ته وضاحت کړي که تاسو ته یاد دي که نه ختم الله علی قلوبهم کې او بیا د ته دا هم ویلو د ګمراهۍ هغه اسباب د ته هم ویلو چې اول شک راځي بیا ورپسې ګمراهي بیا ورپسې جګړه او د هغه ټول درته وینا کړې وه که تاسو ته یاد دي او که نه یې کړي مو نو ستاسو کار دی خو موږ درته ویلو وقال فرعون اوی فرعون یا حامانو اے حامانا جوڑا کا مالا یو بنگلا یو بنگلا لالا جوڑا کا دسل پارا خامخا ورسما لارو تا اسباب السماواتی لاری دا اسمانونو تا پس قتل اکما الہ موسیٰ پترف دا الہ دا موسیٰ علیہ السلام مالا یو بنگلا جوڑا کوئے چیز برو خیجم او گورما پا طرف دا الہ دا موسیٰ شیخ دا پنجپوری دا لوی بے غیرت ہو دا نور سا غرض نو خدا غا سوک دا موسیٰ خولی دلے چی پا یو سوک سر خلالا سرے ٹوکرائی کر لے دا سینا چیز دیر بڑ بڑ کم یو سوک مالا راغری ما چاہتا ٹوکرائی نکی نو زانی بچ کو دا غا دبڑا دوبڑا دا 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 او یاد ساتا پا دی عمل نو شوے خواہ پا دی عمل نو شوے ورپسی تتیمی تا گورا صحیح دا وینائے کڑی وا خو جوڑا شوے نوا شیخ القرآن ببی اگر دا چی دے صرف زانا خلاصولو لپارا دیوم مرغوبہ شیو دا موسیٰ علیہ السلام نا ولی موسیٰ خود جلالی طبیعت والا دا زینا چی یو سک مالا را پریدی چی پینڈے شیخ القرآن ببی ایک کو مارا ٹھیر لوز ہو گیا ہوئی دا زینا چیزوں ٹوکرائی شمچر تھا نو زکایزے ہوئی وَإِنِّي او بے شکد خامخا گمان کوما پدا باندی کاذبا دا دروغ جن وکذالکا دارنگی خیست شویوها دا پار دا فرعون پا کخر دا اللہ سارا سوءها عملی ناکار عمل دا او من شویو عن السبیل دا صحیح لارنا عن السبیل دا لاری دا اللہ نا عن السبیل دا کتاب دا اللہ نا عن السبیل دا لاری دا توحید نا وما قید فرعون او نو چل دا فرعون الا فی مگر برباد الا فی تباب مگر برباد نو دا دین معلوم شو چی کار نو شوے وقال الذی آمنا رجل مومنی چرتا پریدی موسیٰ وز خالی نندارہ کئی رجل مومن اولاد لے کار روان کرے دے نو انشاءاللہ کہ اللہ جون راکڑی پدی بس سبا خبر ہو اللہ رب العزت تھی زمان دا درس پخپل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور و پلال لپارا زمان دنیا نکنو لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا ستاسو لپارا ستاسو دا مور و پلار او دنیا نکنو لپارا زمان دا پارا زمان دا اہل و عیال دا پارا زمان دا وڑو لپارا زمان دا کول والو لپارا اللہ رب العزت تی ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصی ذریعہ دا بخانے ہوگرد اور جی سمرا مسلمانان دا دنیا نا رخصت شوی دی اللہ دا طول بخن ہوگی اللہ دا طول بخن ہوگی اور اللہ دا طول کورنو تا دا جل صبر ورکی اور جی سمرا بیمار دی اللہ دا طول شفاء کاملہ اور صحت کاملہ ورکی خاص کر زمانگا خیستہ عالم دے مولانا شفیق الرحمن سے اگر بیمار دے دا غلا پارا دعا کوئی چا اللہ دے اولا شفاء کاملہ صحت کاملہ ورکی دا شانتی زمانگے و بل خیستہ عالم دے علماء دور خلی دی طول دا پیغمبر دا باغ دا دین اسلام چکم باغ دے دا غی خیستہ گلو ندی نو مولانا مصطفیٰ سے لپارا دعا کوئی چا اللہ پاک دے اولا شفاء کاملہ ورکی اللہ دے اولا صحت کاملہ ورکی اللہ دے اولا پومر کے خیر و برکت ہوا چی نور چی سمرا زمانگا عوام رونا یا تور سر خوائن دے مائن دے چی کمی بیماری منگ تا پتہ نہیں اللہ دے طول اولا شفاء کاملہ ورکی اللہ دے طول اولا صحت کاملہ ورکی اور چی سمرا پریشان دی اللہ دے طول پریشانی پا خوشحالو بدل کی
और چې څومره بې اولاده دي الله د ټولو جولې د اولاد د نعمت نه ډکه کړي. چا نارینه اولاد نشته الله د هغو جولې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کړي. کم اولاد والا دي الله دې د هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي. الله دې خپل دین صفایان جوړ کړي. الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي. الله دې خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کړي. الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کړي. الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. الله زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کړي او خاص کر په وخت په ځن کدن دا ښایسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي. واخر دعوانا